क्या तीर मार लेगा? तो ये जो गुनाह की हमारी किस्म है ना, कि चाहता है मगर फिर भी हो रहा है। अगर ये चाहता है तो देखो इसको छोड़ने के कुछ नुस्खे हैं, वो नुस्खे इख्तियार करने पड़ेंगे। अगर कर रहे हो उसका मतलब वाकई चाहते हो। और ये मैं मानता हूं कि बाज गुनाहों की लत पड़ जाती है, वो एकदम से नहीं छूटते, तौबा करके भी बाज दफा हो जाते हैं वो गुनाह। लेकिन जो उलुल आज़म लोग हैं ना, वो एक दफा तौबा करते हैं और ऐसा अपनी जिंदगी से उसको निकालते हैं कि दोबारा उसकी तरफ कभी नहीं लौटा। ऐसे मजबूत लोग भी हैं, लेकिन ऐसे भी बेकार लोग भी हैं। इधर तौबा की फिर हो गया, फिर तौबा की फिर हो गया, फिर तौबा की फिर गुनाह हो गया, फिर तौबा की। तो ऐसे लोग 2 बल्कि 3 काम पाबंदी से करें। 3 काम जो चाहते हैं, जो नहीं चाहते उनका तो अल्लाह मियां ने बता दिया कि तुम्हारा तो बेड़ा गर्क होने वाला है। लेकिन जो चाहते हैं ना, उन्होंने 3 काम करने हैं। ये 3 काम करेंगे तो ये इसकी अलामत है कि वाकई ये चाहते हैं। एक आदमी डॉक्टर के पास जाए कि मैं सिगरेट छोड़ना चाहता हूं लेकिन लत पड़ गई है, जब नहीं मिलती तो जिस्म ऐसे होता है, तो डॉक्टर उसको तरीके बताएगा ना। डॉक्टर के पास गया भी इसलिए कि वाकई चाहता है ये। अब तौबा तो कर ली, लेकिन जब सिगरेट की तलब होगी तो दिल चाहेगा ना, तो जिस्म टूटेगा। तो ऐसे ही बास गुनाह ऐसे हैं जिनकी बॉडी को आदत पड़ जाती है। हैंड प्रैक्टिस हो गया, इंटरनेट पर फौज फिल्में देखना, शराब, जिना, इसकी आदत किसको पड़ जाती है? बॉडी को। बॉडी चाहती है कि ये हो। असल इलाज तो ये कि छोड़ दो। जब छोड़ोगे थोड़े दिनों में बॉडी चाहना, बोलो, खत्म। क्योंकि आदत भी तो आपने कर करके डाली है ना, तो छोड़ छोड़ के छूट जाएगी ये। लेकिन अगर फिर भी हो रहा है गुनाह, तो 3 काम पाबंदी से करो अगर गुनाहों की लत पड़ गई है। पहला काम क्या करना है? जब भी हो जाए तौबा लाजमी करनी है। उस पे इत्मीनान करके बैठ नहीं जाना कि अब हो गया तो चलो यार अब तो हो गया, अब ऐसा है कि 25-30 मरतबा और कर लें तो फिर देखेंगे क्या करना है हमने। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही? हो गया तो फौरन क्या करना है? ऐ अल्लाह, दिल से माफी मांगो, मुझे माफ कर दे, मैं तुझसे मुआहिदा करता हूं कि आइंदा ये जुर्म नहीं करूंगा। पहला काम तो ये फौरन करे वो। दूसरा काम क्या करना है? फौरन कोई जुर्माना या कोई सजा दे अपने आप को। अपने आप को बगैर सजा के छोड़ना नहीं है कि आपने कर लिया तो चलो हो जाता है, आखिर इंसान है। नहीं होता भाई, इंसान है तो ठुकाई भी इंसानों की लगती है। अपने आप को क्या देनी है? ऐसी सजा देनी है कि दोबारा गुनाह होते हुए इंसान को वो सजा का तसव्वुर आए कि बेटा ये गुनाह फ्री का नहीं है, इसकी तुझे भारी कीमत देनी पड़ेगी। वो सजा हर एक के लिहाज से मुख्तलिफ होती है। जुर्माना भी हो सकता है, रोजा भी हो सकता है, नफली नमाजों की पाबंदी भी। हर वो काम जिसमें दिल को तकलीफ हो, वो सजा ना इतनी भारी हो कि दी ना जाए अपने आप को, ना इतनी हल्की हो कि उससे आपको तंबीह ही ना हो। बात आ रही है समझ में कि नहीं आ रही? बाज लोगों के लिए एक रोजा रखना भी बहुत मुश्किल है, तो वो सजा में एक रोजा ही रख लें कि जब गुनाह होगा अगले दिन एक रोजा लाजमी रखना है। और बाज लोगों के लिए 10 रोजे रखना भी कोई मुश्किल, बोलो ना, तो 10 रोजे सजा में रखें। बाज लोगों के लिए गुनाह के बाद 1 लाख रुपए सदका करना भी कोई मुश्किल नहीं है, करोड़ों की आमदन है। बाज लोगों के लिए 100 रुपए सदका करना भी क्या है, मुश्किल है, तो वो 100 रुपए रख लें। लेकिन सजा के बगैर अपने आप को छोड़ना नहीं है। ये कितने काम हो गए? 2। इसको मैं मजीद थोड़ा सा डिटेल से बताता हूं। तीसरा काम है दुआ। दुआ ही नहीं छोड़ो, खूब अल्लाह से गिड़गिड़ा के मांगो और मांगते रहो, अल्लाह इस गलीज पलीद गुनाह से मेरी जान छुड़ा दे। मैं इकरारी मुजरिम हूं, बागी मुजरिम नहीं हूं। मैं उन लोगों की तरह नहीं हूं जिनको जब आखिरत से डराया जाता है तो कहते हैं हमें क्या पता क़यामत है या नहीं है। ना ना, मैं मानता हूं इन्न साअत लआतियतुन ला रैब फीहा, अल्लाह एक दिन क़यामत आएगी, तू मुर्दों को जिंदा करेगा, इस गुनाह पे सजा देगा, मैं इकरार करता हूं। तो अल्लाह मुझे तू इस गुनाह से बचने की तौफीक दे दे, आसान कर दे मेरे लिए इस गुनाह से बचना। मैं दावे से कहता हूं मांगता रहेगा ना, इंशाअल्लाह ये गुनाह उसकी जिंदगी से निकल जाएगा। बहुत से नौजवान आते हैं कि हमने हज भी कर लिया, हमने तबलीग में 4 महीने भी लगा लिए, फिर भी गुनाह नहीं छूट रहा हमसे। तो भाई आप कोशिश में लगे रहोगे, आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह छूट जाए। अगर कोशिश नहीं की ना, इस ये 3 तरीके नहीं इख्तियार किए, तो इसका पता है नुकसान क्या होगा? आज ये गुनाह कर रहे हो ना, कल एक कदम इससे आगे होगा। ये ना समझो कि आज ये गुनाह हो रहा है तो यहाँ ये जो गोरे होमोसेक्सुअलिटी को फैला रहे हैं ना, क्यों जिना कर चुके हैं ये, अब आगे की तरफ जा रहे हैं ये।
اور کل ان میں محرم سے زنا بھی پروموٹ کریں گے یہ بہنوں سے, اور اللہ بچائے ایسے الفاظ لیتے ہوئے بھی ہمیں خدا کا سے ڈر لگتا ہے. یہ محرم رشتوں سے بھی زنا کو لیگل کریں گے کل, کیونکہ ان کے یہاں توبہ نہیں ہے. تو توبہ جب نہیں ہے تو ہر آنے والا دن برائی میں ایک اسٹیپ آگے ہوگا. تو یہ 3 کام جو گناہ کے عادی ہیں کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ لوگ کہتے ہیں یار ہم تو توبہ بھی کرتے ہیں اور صدقہ بھی کر رہے ہیں, سزا بھی دے رہے ہیں, پھر بھی نہیں چھوٹ رہا. میں ان سے کہتا ہوں 2 کام تو ہو رہے ہیں نا. نمبر 1, اس سے زیادہ آگے کی طرف نہیں جا رہے. اگر یہ کام نہ کر رہے ہوتے تو پھر آگے جاتے. آگے تو اسٹاپ ہو گیا نا, اسی پہ بریک لگ گئی ہے. ایک فائدہ یہ ہوا. نمبر 2, دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ اس گناہ کی وجہ سے جہاں برائیوں کے پلڑے میں برائی آئی ہے, تو وہ جو سزا کے طور پر صدقہ کر رہے ہو یا روزہ رکھ رہے ہو, تو ایک پلڑے میں نیکی بھی تو آ گئی نا. اب کیا ہو گیا بھائی؟ جو خدا گناہ پہ سزا دیتا ہے وہ نیکیوں پہ جزا بھی تو دیتا ہے نا. تو وہ روزہ ضائع تھوڑی کرے گا تمہارا کہ جی چونکہ اس نے گناہ کر کے روزہ رکھا ہے تو روزہ گیا. نہ جب وہ گناہ پہ سزا دے گا تو آپ اللہ سے کہو گے قیامت کے دن, اللہ جہاں میری ٹھکائی لگ رہی ہے تو وہ روزے کہاں گئے؟ اس کا بدلہ بھی تو چاہیے مجھے. تو نیکی پہ تو 10 ملتے ہیں اور گناہ پہ 1 ملتا ہے. میں سمجھا پا رہا ہوں یا کسی جیپنیز کو بلاؤں سمجھانے کے لیے؟ تو اس کا پہلا فائدہ کیا ہوگا؟ آگے مزید آگے جانے سے جو فحش فلمیں دیکھ رہا ہے, اگر وہ فلمیں اللہ نہ کرے, کوئی دیکھنا اچھا کام نہیں ہے, عادت نہیں چھوٹ رہی, لیکن وہ جب دیکھے کچھ سزا دے تو زنا سے تو کم از کم بچے گا نا, وہ مزید آگے نہیں جائے گا کیونکہ وہ یہاں ہی بیریئر لگا رہا ہے. ایک فائدہ یہ. دوسرا فائدہ کیا؟ جہاں گناہ ترازو میں وہیں نیکی بھی آ گئی ترازو میں. تیسرا فائدہ کیا ہوگا؟ یہ تعداد بڑھے گی نہیں. جیسے جو برائی کرتے ہیں نا وہ پھر کرتے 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 بہت زیادہ شروع کر دیتے ہیں. جب سزا دو گے تو وہ برائی بھی ایک لمٹ میں ہو جائے گی, اس سے زیادہ تعداد میں کوالٹی وائز بھی نہیں بڑھے گی اور کوانٹٹی کے لحاظ سے بھی نہیں بڑھے گی. تو یہ فائدے بھی تو کوئی کم نہیں ہے نا. لیکن آپ نے صرف ان فائدوں کو فوکس نہیں کرنا, فوکس اس کو کرنا ہے کہ اس کو ہم نے اپنی زندگی سے ختم کرنا ہے, ایسی کی تیسی عزم کرنا ہے بھائی. آج نہیں کل چھوٹ جائے گا, کل نہیں پرسوں چھوٹ جائے گا. لیکن شیطان مایوس کراتا ہے. شیطان کہتا ہے تیرے بس کا کام نہیں ہے, تو نے صدقے بھی دے لیے, تو نے توبہ بھی کر لی, پھر بھی ہو جاتا ہے چھوڑ یار بس. نا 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 بھائی, جس دن آپ نے کہہ دیا نا بس میں اب اس پہ راضی ہوں, تو اللہ کہے گا اس کا مطلب تو جہنم میں جانے پہ راضی ہے. اگر لڑتے لڑتے زندگی گزر گئی نا, بخشش کے پھر بھی چانس ہیں. اللہ کہے گا لگا ہوا تھا کوشش میں, تو چل جو تو نے کیا وہ تو نے کیا, کچھ میں بھی تو غریبی لگاؤں گا نا. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ آپ بھی اللہ سے دعائیں مانگو, اے اللہ میں چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں, چھڑوا دے. یہ نہیں کہنا کہ اللہ یہ برائی ایسے ہی بھی رہے تو بھی جنت میں بھیج دینا, یہ پھر غلط ہو جائے. کوشش میں لگا ہوا ہوں, تو مجھ سے یہ چھڑوا دے. تو لڑتے لڑتے بھی زندگی گزر گئی, کچھ غریبیاں اللہ بھی تو لگائے گا نا بھائی, کچھ اللہ بھی تو رحیم ہے نا, اللہ بھی تو کریم ہے. لیکن اگر کمپرومائز کر کے بیٹھ گئے نا بھائی ہم سے نہیں چھوٹ رہا, اللہ کہتے جب تجھ سے نہیں چھوٹ رہا تو ہم سے بھی تجھے جنت میں بھیجا نہیں جا رہا. جب تو راضی ہے تو پھر ہم بھی راضی. انلزمکموہا, اللہ کہتے ہیں ہم تجھ پہ ہدایت تھوپ دیں, وانتم لہا کارہون, اور تو چاہتا نہ ہو, تو یہ نہیں ہو سکتا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو اللہ اس گدے گھوڑوں والی زندگی سے ہماری بھنگیوں چماروں والی زندگی, یہ لفظ یاد رہے گا. جب بھی کوئی دوست آ کے بولا کرے نا, گرل فرینڈ بولا یار کام بھنگیوں چماروں والے کر رہا ہے, یار کام کون سے کر رہا ہے؟ بھنگیوں چماروں والے. اور جو کوئی شادی کیا کرے بولو پیغمبروں والا کام